बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, अगर आज के दौर में सवाल किया जाए कि सबसे हैरान कुन और जदीद ईजाद कौन सी है तो यकीनन आपके जहन में कंप्यूटर का नाम आएगा। अगर एक दौर में कंप्यूटर ना बने होते तो आज हाथ में मोबाइल फ़ोन थामे शायद आप ये वीडियो भी ना देख रहे होते, या फिर इन कंप्यूटर्स के बगैर दुनिया आज की बहुत मुख्तलिफ होती। लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया भर के साइंसदान और कंप्यूटर बनाने वाले इस बात को मुकम्मल तौर पर तस्लीम करते हैं और मानते हैं कि उन्होंने कंप्यूटर को बनाने के लिए इंसानी जिस्म के मुख्तलिफ फंक्शंस का मुआयना किया है, और इंसानी जिस्म जिन उसूलों पर काम करता है उसी उसूलों पर कंप्यूटर को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से बनाया गया है। दोस्तों, इंसान को बनाने वाली ज़ात अल्लाह की है और कंप्यूटर को बनाया है इंसानों ने। सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई ही अल्लाह ताला को मालूम था कि जदीद दौर का इंसान कंप्यूटर जैसी टेक्नोलॉजी बनाएगा? और अगर अल्लाह ताला को मालूम था तो क्या अल्लाह ताला ने कुरान पाक में आज से 1400 साल पहले कुरान पाक की किसी आयत के ज़रिए बता दिया था कि इंसानी जिस्म के सिस्टम को देखते हुए एक मशीन बनाई जाएगी जो कंप्यूटर होगा और वो बहुत मददगार होगा? दोस्तों, यही सवाल इराक से आने वाले एक तालिब इल्म ने डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने रखा था। I am from Iraq, PhD student in computer science from UUM. I would like to ask you about computer science was built depend on the simulation between human functions and at the same time artificial intelligence as a field from computer science already defined depend on the simulation. दोस्तों, सवाल करने वाले का ये सवाल बहुत अहम था और हालात के मुताबिक, क्योंकि डॉक्टर जाकिर नाइक हर सवाल का जवाब कुरान पाक की आयत की रोशनी में देते हैं, तो डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए ये भी एक चैलेंज था कि वो इसका जवाब भी ऐसे ही दे पाते। मगर डॉक्टर जाकिर नाइक ऐसा नहीं कर पाए। आगे चलकर आपको इसकी वजह भी मालूम हो जाएगी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपनी गुफ्तगू का आगाज किया और शुरू में ही एक मिसाल सामने रखी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि क्या कुरान पाक कहता है कि 2 और 2 4 होते हैं? खुद ही जवाब दिया कि कुरान पाक में तो ऐसा कहीं नहीं लिखा। तो अब ना लिखे होने से क्या दुनिया में 2 और 2 4 नहीं हो सकते? डॉक्टर जाकिर नाइक ने खुद ही जवाब दिया। डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब से ये मिसाल देने का मकसद ये था कि वो बता सकें कि कुरान पाक जो कुछ भी कहता है वो 100% सच है। अलबत्ता आज के दौर में और आने वाले दौर में जो कुछ भी साइंस कहेगी वो सब कुछ कुरान पाक में नहीं मिल सकता। हाँ, कुरान पाक में बाज़ औक़ात इशारा हो सकता है मुस्तक़बिल के हवाले से। Does the Quran says 2 + 2 = 4? I don't know any verse in the Quran which says 2 + 2 = 4. That does not mean 2 + 2 is not equal to 4. So everything of science is not there in the Quran, but whatever Quran has said, there is not a single verse of the Quran which goes against established science. दोस्तों, ये सवाल इंतहाई अहम भी था और कुरान पाक की सच्चाई से मुताल्लिक और डॉक्टर जाकिर नाइक का इम्तिहान भी। लिहाजा डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि वो एक और मिसाल आपके सामने रखते हैं। और इस मिसाल में डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा और बताया कि कंप्यूटर जिन बुनियादों पर काम करता है वो मैथमेटिक्स और अलजबरा की इक्वेशंस होती हैं। मैथमेटिक्स से मुताल्लिक कोई भी बात कहने वाला पहला फिलोसफर दरअसल अरस्तु था, एरिस्टोटल। और उसने कहा था कि मैथ से मुताल्लिक कही गई कोई भी बात या तो दुरुस्त हो सकती है या गलत हो सकती है, लेकिन उसकी इस बात को उठाकर फौरन से रद्द कर दिया गया ये कहकर कि जो आप बात कर रहे हैं ये भी दुरुस्त हो सकती है या गलत हो सकती है, और अगर गलत हुई तो। The basis of mathematics was first propounded by Aristotle, who said that every statement can either be true or false. Person came and asked the question, what if this statement is false? Every statement can be true or false. What if this statement is false? Whole mathematics collapsed. डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए कहा कि उसके बाद ये हल निकाला गया और कहा गया कि जब भी कोई बात कही जाएगी तो वो अपने मानी के एतबार से, या फिर डॉक्टर जाकिर नाइक ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो था मेंशनिंग के एतबार से, यानी कि उसका कहीं ना कहीं हवाला दिया जाएगा। लिहाजा कोई भी बयान हो या तो वो अपने मानी के एतबार से दुरुस्त या गलत होगा, या फिर उसका जो हवाला दिया जा रहा है, जैसे कुरान पाक में मुख्तलिफ चीज़ों का हवाला दिया गया है, उस लिहाज से वो दुरुस्त या गलत होगा। उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक और बहुत दिलचस्प मिसाल सामने रख दी जो कि यकीनन आपको भी जानकर बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन उससे पहले ये जान लीजिए कि अंग्रेजी ज़बान का एक लफ्ज़ कॉन्ट्रडिक्शन है जो कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपनी गुफ्तगू में बार बार इस्तेमाल किया है। कॉन्ट्रडिक्शन के मानी होते हैं एक बयान का दूसरे बयान से मुख्तलिफ हो जाना। यानी कि अगर कोई शख्स एक ही वक्त में कहे कि दिन है
اور ساتھ میں یہ بھی کہے کہ رات ہے، یہ ممکن نہیں، لہٰذا یہ کانٹراڈکشن ہے، ایک بات دوسری بات کی نفی کر رہی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے عوام سے جو کہ ہال میں موجود تھے سب کی جانب دیکھتے ہوئے سوال کیا اور کہا کہ کیا قرآن پاک میں کوئی کانٹراڈکشن موجود ہے؟ سب نے کہا کہ نہیں، قرآن پاک میں کوئی کانٹراڈکشن نہیں، یعنی کہ قرآن پاک کی ایک بات کچھ اور دوسری بات کچھ، ایسا نہیں ہے۔ لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں کہتا ہوں کہ قرآن پاک میں کانٹراڈکشن ہے۔ دیکھنے والے حیران رہ گئے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی کیا بات کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن پاک کی ایک آیت پڑھی اور اس کا ترجمہ بیان فرمایا اور کہا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ قرآن پاک میں کوئی کانٹراڈکشن نہیں ہے، لیکن لفظ کانٹراڈکشن تو یہاں پر آ رہا ہے، لہٰذا کہا جا سکتا ہے کہ قرآن پاک میں کانٹراڈکشن موجود ہے، لیکن یہ مینشننگ کے حوالے سے ہے، بتایا جا رہا ہے۔ اب لفظ کانٹراڈکشن تو ضرور موجود ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ قرآن پاک میں نعوذ باللہ ایسی باتیں لکھ دی گئی ہیں جو ایک دوسرے سے ملتی نہیں اور خدا نخواستہ جھوٹ ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے الفاظ آپ بھی سن لیجئے۔ Does the Quran contain any contradictions? Everything, man. I am telling that Quran contains contradiction. You say, what? Dr. Zakir Naik gave a lecture for about an hour and now he says Quran contains contradiction. Yes, Quran contains. Quran contains ikhtilaf. Surah Nisa, chapter number 4, verse number 82 says, do not the unbelievers, do you not ponder the Quran with care? Had it been from anyone besides Allah, there would have been many contradictions. The word contradiction is there in the Quran. So all of you are wrong, I am right. Mentioning wise, yes. Meaning wise, no. Mentioning wise. ڈاکٹر ذاکر نائک کی جانب سے یہ مثال دینے کا مقصد یہ تھا کہ وہ لوگوں کو سمجھا سکیں کہ قرآن پاک میں جو الفاظ ہیں، یہ جو قرآن پاک بطور کتاب ہے، یہ سائنس کی کتاب نہیں ہے، البتہ یہ سائنس کی کتاب ہے، یعنی کہ علامات کی کتاب ہے، اور قرآن پاک میں بیشتر مقامات پر ایسے اشارے دیے گئے ہیں۔ لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر قرآن پاک پر سوالات اٹھانے والوں کو بھی ہلکا سا جواب دے دیا اور کہا کہ اگر جدید دور کے لوگ کمپیوٹر کو نعوذ باللہ قرآن پاک سے بڑی کوئی ایجاد یا بڑی چیز سمجھ رہے ہیں تو وہ غلط کر رہے ہیں۔ اگر میں کمپیوٹر کو کہوں کہ قرآن پاک جیسی کتاب لکھ کر دکھا دے تو جدید دور کا کمپیوٹر بھی ہار مان جائے گا۔ لیکن سوال کرنے والے نے تو ڈاکٹر ذاکر نائک سے یہ کہا تھا کہ قرآن پاک سے وہ آیت نکال کر دیں جس میں یہ لکھا ہو کہ آنے والے دور میں کا انسان ایک بڑی مشین یعنی کہ کمپیوٹر بنائے گا اور وہ انسانی جسم کے مطابق فنکشن کرے گی۔ سوال کرنے والے نے اس موقع پر یہ کہا کہ میرے پاس میرے علم میں ایک ایسی آیت موجود ہے جو کہ اس جانب اشارہ کرتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک بھی حیران تھے کہ ایسی کون سی آیت ہے جو ان کی نظر سے نہیں گزری یا ان کے علم میں نہیں ہے مگر اس سوال کرنے والے کے نالج میں ہے، اور اس لڑکے نے وہ آیت پڑھ کر بھی سنا دی تھی۔ I found one verse from the Holy Quran talking about the simulation. The ayah in Surah Al-Nahl. Allah says subhanahu wa ta'ala, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تَتَفَكَّرُونَ. That means we should thinking about ourselves or themselves functions. So I think this verse. اس لڑکے نے سورہ نحل کی آیت پڑھی اور بتایا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے تفکر کرنے کو کہا ہے، یعنی کہ فکر اور غور کرنے کو کہا ہے اپنے جسم کے مختلف فنکشنز پر۔ یہ لڑکا کہنے لگا کہ شاید اللہ تعالیٰ یہاں سے ہم انسانوں کو پیغام دے رہے تھے کہ آنے والے دور میں انسان اپنے جسم پر غور و فکر کر کے کوئی نئی مشین کمپیوٹر بنا سکتا ہے۔ اس کو سننے کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اس طرح کے حوالہ جات بہت سے موجود ہیں جہاں پر قرآن پاک میں واضح الفاظ میں اشارے دیے گئے ہیں، جیسا کہ ان میں سے ایک آپ نے شیئر کیا ہے۔ البتہ اگر آپ پوچھیں کہ ایگزیکٹ کوئی ایسی آیت نکال کے دیں جس میں لکھا ہو کہ انسان کمپیوٹر بنا لے گا، ایسی کوئی آیت موجود نہیں ہے۔ جیسے کہ 2 + 2 4 بتانے کے لیے کوئی آیت موجود نہیں ہے، لیکن 2 + 2 4 ہوتے ہیں۔ یوں ڈاکٹر ذاکر نائک انتہائی خوبصورتی کے ساتھ اپنی بات مکمل کر چکے تھے اور سوال کرنے والا بھی بہت مطمئن نظر آ رہا تھا۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک کی ذہانت اور ان کا یہ جواب آپ کو کیسا لگا؟ کامنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔